कैसे हैं दोस्तों। रोमन अम्पायर इंसानी तारीख की एक बेमिसाल सल्तनत थी। ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 750 साल पहले कायम हुई। ऑगस्टस के टाइटल से इसका पहला शहंशाह आया और फिर तकरीबन 1000 साल तक ये कायम और दायम रही। रोमन दुनिया में सबसे लंबे अरसे के लिए सुपर पावर का दर्जा रखने वाली एक अम्पायर थी। आज जो कवानीन यूनिवर्सिटीज़ में लॉज में पढ़ाए जाते हैं उन पर रोमन लॉ की बहुत गहरी छाप है। ईसाईयत दोस्तों कभी भी यूरोप और मगरबी दुनिया का इतना बड़ा मज़हब ना होता अगर इसे रोमन हुक्मरानों की सरपरस्ती न मिलती। मज़हब और कानून के साथ इनकी माइथोलॉजीज़ और जंगें भी आज तक पढ़ाई जाती हैं। रोमन अम्पायर के कमांडर्स लेजेंडरी थे। उनके मुजस्समे आज भी लोग उंगलियां मुंह में दबा कर देखते हैं। रोमन शहनशाहों के संगे मरमर से तराशे हुए शहर तो दोस्तों मिट चुके, लेकिन उनकी बाकियात देखने के लिए लाखों लोग हर साल यूरोप के मुख्तलिफ शहरों और ख़ास तौर पर इटली का सफ़र करते हैं। ये सल्तनत इतनी बड़ी थी कि जब ये अपने अरूज पर थी तो तकरीबन पूरे यूरोप, अपर अफ्रीका, अरब खित्ते, मगरबी एशिया, आज के मिडल ईस्ट और रूस के कुछ इलाकों तक इसकी बाकायदा हुकूमत कायम थी। फिर ये तकसीम भी होती रही, ईस्टर्न और वेस्टर्न हिस्से भी इसके बने, लेकिन आखिरकार ये ख़त्म हुई जाकर 15वीं सदी में। सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने एक जंग के ज़रिए कुस्तुनतुनिया उनसे छीन कर इस सल्तनत की वो आखिरी निशानी भी ख़त्म कर दी थी। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इटली और फ्रांस के लातादाद लोग रोमन अम्पायर ही के डिसेंडेंट्स हैं, उन्हीं के बच्चे हैं। अगर ये दो ममालिक इटली और फ्रांस या यहाँ के कुछ जोशीले नौजवान आज दावा कर दें कि वो अपनी अज़मत रफ्ता को लौटाएंगे और दुनिया पर रोमन अम्पायर को दोबारा कायम करेंगे, तो क्या अरब, एशिया, अफ्रीका और रूस के वो ममालिक जो उस जगह पर आज हैं जहाँ कभी रोमन अम्पायर थी, वो इस दावे को कबूल कर लेंगे? जाहिर है हरगिज़ नहीं करेंगे। ये ममालिक पहले तो इस दावे को, इस जोश को सीरियस ही नहीं लेंगे। अगर किसी रोमन डिसेंडेंट या तंजीम ने या मुल्क ने संजीदगी से ये कोशिश की कि रोमन अम्पायर को दोबारा खड़ा किया जाए, तो ये तमाम ममालिक ऐसी कोशिश करने वालों के बखिए उधेड़ देंगे, बल्कि अपने तहफ़्फ़ुज़ में ऐसी कोशिश करने वालों ही को पीस कर रख देंगे। वैसे भी ऐसा मुमकिन ही नहीं कि कोई 170 ईस्वी वाली रोमन अम्पायर को दोबारा खड़ा कर दे, क्योंकि वो दुनिया जिसमें रोम हुक्मरान था, सुपर पावर था, अब कहीं नहीं है। ये एक नई दुनिया है, इसकी नई हकीकतें हैं। किसी रूमी के ख्वाब देखने से ये हकीकतें बदल नहीं सकती। इसी तरह दोस्तों, इसराइल मिडल ईस्ट का एक मुल्क है। यह मुल्क अमेरिका और मगरबी ताकतों की मदद से अरबों की बेवकूफ़ी और फ़लस्तीनियों के धड़ाधड़ ज़मीनें बेचने से वजूद में आया। इसे कायम रखने के लिए अमेरिका आज भी हर हद तक चला जाता है। इसराइल को कायम हुए तकरीबन उतने ही साल हो चुके हैं जितने पाकिस्तान को बस 1 साल कम है। इसराइल में ग्रेटर इसराइल की सोच रखने वाले बहुत से लोग हैं, जिनके ख्याल में अरब का सारा खित्ता उनके बाप दादा की जागीर है। लेकिन दोस्तों, वो मुल्क जो इन्हें अक़वाम मुत्तहिदा में बैठकर आलमी ताकतों ने ताकत से और साजिश के ज़रिए लेकर दे दिया था, उससे ज़्यादा वो आज तक हासिल नहीं कर सके। इसराइल ने अरबों से 4 बड़ी जंगें जीती हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो अपने रकबे 22,000 मुरब्बा किलोमीटर से ज़ायद कोई इलाका हासिल नहीं कर सका। मिस्र के इलाके, सहराए सीना और उर्दन के बहुत से इलाके जो उसने 67 की जंग में, 67 की वॉर में छीने थे, वो कुछ ही अरसे में इसे पुरानी तनख्वाह ही में वापस करना पड़े थे। हत्ता कि लेबनान जैसे छोटे से मुल्क पर भी इसराइल ने 80 की दहाई में काफ़ी अंदर तक, बैरूत तक कब्ज़ा कर लिया था। लेकिन इस कमज़ोर से मुल्क से भी इसे हिजबुल्लाह के हाथों मार खाकर वापस जाना पड़ा। हालांकि हिजबुल्लाह, आप जानते हैं, कोई बाकायदा फ़ौज तो है नहीं, सिर्फ एक प्राइवेट मिलिशिया है। तो ग्रेटर इसराइल की सोच के बावजूद असली हकीकी इसराइल मौजूदा पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा से भी 5 गुना छोटा है। ये ठीक है कि इसराइल ने बैतुल मुक़द्दस, मगरबी किनारे के बहुत से इलाकों और शाम के इलाके गोलान हाइट्स पर कब्ज़ा कर रखा है, लेकिन बैतुल मुक़द्दस और गोलान हाइट्स के छोटे से रकबे पर इसके कब्ज़े को अमेरिका के अलावा कौन मानता है? दुनिया का कोई दूसरा मुल्क इसे तस्लीम नहीं करता, क्योंकि ये इनकी किताबों में लिखी हुई
پرانی تاریخ کی دنیا نہیں ہے، یہ ایک نئی دنیا ہے، اس کی نئی حقیقتیں ہیں اور کسی کے خواب دیکھنے سے یہ حقیقتیں بدل نہیں سکتی۔ اسی طرح اگر لندن میں کسی دن ایک شہزادہ اٹھے اور نعرہ مستانہ لگا دے کہ میری دادوں کے زمانے میں ہماری ایک عظیم امپائر ہوتی تھی جس میں سورج غروب نہیں ہوتا تھا، میں اسے بحال کروں گا، تو اس شہزادے کے دروازے پر کھڑا ہوا گارڈ جانتے ہیں کیا کرے گا؟ وہ چپکے سے ایک ماہر نفسیات کو بلا لائے گا اور اس شہزادے کا دماغی علاج شروع ہو جائے گا۔ ہو سکتا ہے اسے شاہی اعزازات احتیاطاً واپس لے لیے جائیں کہ کہیں ٹاور آف لندن میں رکھا ہوا تاج برطانیہ کا قیمتی ہیرا کوہ نور بھی اپنی بے وقوفی میں کسی جعل ساز کو نہ پکڑا آئے۔ کیونکہ دوستو، یہ ایک نئی دنیا ہے، اس کی نئی حقیقتیں ہیں، کسی شہزادے کے خواب دیکھنے سے یہ حقیقتیں بدل نہیں سکتی۔ اب آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ ہم نے یہ ساری تاریخی داستان کہانی آپ کے سامنے کیوں رکھی ہے۔ دراصل بہت سے لوگ ترکی کے معاہدہ لوزان کو لے کر طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ کچھ جوشیلے تو یہاں تک کہہ جاتے ہیں کہ 2023 میں 100 سال پورے ہونے پر طیب اردوان خلافت عثمانیہ یا سلطنت عثمانیہ بحال کر دیں گے یا اس کا آغاز کر دیں گے، کیونکہ جس معاہدے کے تحت سلطنت عثمانیہ کے اوٹومن امپائر کے تمام علاقوں سے ترکی دستبردار ہو گیا تھا، وہ معاہدہ 2023 میں 100 سال پورے ہونے پر ایکسپائر ہو جائے گا۔ تو دوستو، ہم آپ کو بتائیں کہ جولائی یا اگست 2023 کے دن معاہدہ لوزان کے سلسلے میں ایک اہم واقعہ ضرور ہوگا، اور وہ یہ ہوگا کہ اس معاہدے کی عمر 100 سال ہو جائے گی۔ بالکل اسی طرح جیسے بر صغیر کے برطانوی کالونی ہونے کے واقعے کو 2047 میں 2047 میں 100 سال ہو جائیں گے، اور وہ ایگریمنٹ جس کے تحت پاکستان اور بھارت اور یہ سارا خطہ وجود میں آیا تھا اس کو 100 سال پورے ہو جائیں گے، تو کیا 100 سال بعد ہم دوبارہ برطانوی کالونی بن جائیں گے؟ اچھا، تو دوستو، یہ ہو گئیں کچھ دلچسپ تاریخی باتیں۔ اب ذرا ایک نظر اس معاہدہ لوزان کو بھی دیکھتے ہیں کہ اس میں اصل میں ہوا کیا تھا۔ ہوا یہ تھا دوستو کہ پہلی جنگ عظیم جو کہ 1914 سے 18، 1914 سے 18 تک 4 سال جاری رہی تھی، اس میں جرمنی، آسٹرین امپائر اور سلطنت عثمانیہ ایک طرف تھے، جبکہ ان کے مقابلے میں برطانیہ، فرانس اور دیگر طاقتیں تھیں۔ تو ہوا یہ کہ اس جنگ میں اوٹومن امپائر سلطنت عثمانیہ کا گروپ یعنی وہ اور ان کے اتحادی ہار گئے۔ جب ہار گئے تو جیتنے والے اتحادیوں نے ان کے بہت سے علاقے اپنے قبضے میں لے لیے۔ قبضے میں لینے کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ یہ علاقے آپس میں بانٹ لیے، یعنی سلطنت عثمانیہ، آسٹرین امپائر اور جرمنی کے علاقے برطانیہ اور فرانس نے اور دیگر اتحادیوں نے آپس میں تقسیم کر لیے۔ کسی کا کچھ حصہ برطانیہ نے رکھ لیا اور کسی کا کچھ حصہ فرانس نے۔ پھر جیتنے والے اتحادیوں نے یہ کیا کہ ہارنے والوں پر بہت سی پابندیاں بھی لگا دی۔ اب ہمارا موضوع چونکہ اس وقت صرف اوٹومن امپائر ہے، سلطنت عثمانیہ ہے، اس لیے ہم اسی کی بات کریں گے کہ اس پر کیا پابندیاں لگیں۔ تو سب سے اہم پابندی یہ تھی کہ اوٹومن امپائر کی فوج ہی ختم کروا دی گئی، یعنی صرف برائے نام سی ایک فوج رکھنے کی اجازت انہیں دی گئی، جس کے بعد ان کا ہمسایہ یونان، گریس، جس پر کبھی عثمانیوں کا قبضہ تھا، وہ شیر ہو گیا۔ اس نے اناطولیہ یعنی وہ خطہ جہاں آج ترکی آباد ہے، اس کے علاقے فتح کرنے شروع کر دیے۔ قریب تھا کہ یونانی فوجیں پورے موجودہ ترکی پر ہی قبضہ کر لیں، لیکن ایسے میں عثمانیوں کے ایک فوجی نے عظیم الشان دلیری دکھائی۔ اس بریلینٹ فوجی افسر مصطفیٰ کمال نے اپنے لوگوں کو ترک قوم پرستی یا ترک نیشنلزم کے جھنڈے تلے جمع کر لیا۔ اس کے بعد اس نے یونانی فوج کو مار مار کر اپنے ملک سے نکالنا شروع کر دیا۔ ستمبر 1921 میں اسکاریا کے مارکے میں ترک فوج نے یونانیوں کو فیصلہ کن شکست دی۔ اس کے بعد یونانی زیادہ دیر ترکی میں ٹک نہیں سکے اور انہیں جلد ہی تمام ترک علاقوں سے نکال دیا گیا۔ تو یوں دوستو جدید ترکی وجود میں آیا اور وہ سلطنت عثمانیہ جس کا حکمران خلیفہ کا ٹائٹل بھی رکھتا تھا ختم ہو گئی۔ اس سلطنت کے ٹوٹنے سے جو نئے علاقے یا ممالک بنے، ان میں سے 2 پر یعنی عراق اور اردن پر برطانیہ کا قبضہ تھا، جبکہ شام اور لبنان پر فرانس کا قبضہ تھا۔ اب یوں تھا کہ جب فرانس اور برطانیہ نے دیکھا کہ ترک لوگ مصطفیٰ کمال کی قیادت میں اپنے علاقے واپس لیتے جا رہے ہیں اور یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا، تو جنگ کبھی ختم نہیں ہوگی۔
تو انہوں نے ترک لیڈر مصطفیٰ کمال کو ایک معاہدے کی پیشکش کی۔ معاہدے پر بحث کے لمبے چوڑے دور چلے اور پھر آخری میٹنگ ہوئی سوئٹزرلینڈ کے شہر لوزان میں، اور اسی وجہ سے اس معاہدے کو معاہدہ لوزان کہا جاتا ہے۔ 1923 کا سال تھا اور جولائی کا مہینہ جب نئی ترک حکومت اور اتحادیوں کے درمیان یہ معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدے کے تحت ترکی نے ان تمام عرب علاقوں یعنی شام، لبنان، فلسطین، اردن اور عراق وغیرہ پر اتحادیوں کا کنٹرول تسلیم کر لیا، اور اس کے بدلے میں اتحادیوں نے، جن میں برطانیہ اور فرانس قابل ذکر ہیں، انہوں نے بھی ماڈرن ترکی کی موجودہ سرحدوں کو عالمی بارڈرز تسلیم کر لیا اور وعدہ کیا کہ وہ موجودہ ترکی کی سرحدوں کا احترام کریں گے، جیسا کہ ترکی ان کے مقبوضہ علاقوں عراق، اردن، شام، لبنان وغیرہ کی سرحدوں کا احترام کرے گا۔ اس کے علاوہ بھی کچھ معاہدے کی بہت سی لمبی چوڑی شقیں تھیں، لیکن اہم بات اس میں یہی تھی کہ دنیا نے ترکی کو آزاد ریاست مان لیا اور اس کے بدلے میں ترکی اپنے عرب علاقوں سے دستبردار ہو گیا۔ یعنی بے حد طویل اور تھکا دینے والی جنگ سے بچنے کے لیے یہ معاہدہ کر کے ایک امن قائم کر لیا گیا، کیونکہ فرسٹ ورلڈ وار اور اس کے بعد والی جنگوں کے بعد اب مزید لڑنے کے لیے وسائل کسی کے پاس بھی نہیں تھے، جوان لوگ بھی کم ہو چکے تھے اور پیسہ اور اسلحہ بھی نہ ہونے کے برابر رہ گیا تھا۔ لیکن خیال رہے دوستو کہ اس وقت سلطنت عثمانیہ کا لمبا چوڑا رقبہ ختم ہوا تھا، لیکن ایک برائے نام خلیفہ ابھی استنبول میں موجود تھا۔ تو مصطفیٰ کمال نے اس عثمانی خلیفہ کے سیاسی اختیارات ختم کر دیے اور پھر 3 مارچ 1924 کو قانون سازی کے ذریعے خلافت کا ادارہ ہی ختم کر دیا۔ آخری عثمانی خلیفہ عبد المجید ثانی اپنے خاندان سمیت فرانسیسی شہر پیرس چلے گئے، پھر وہ مرنے تک وہیں رہے اور اس کے بعد سعودی شاہ عبدالعزیز کی درخواست پر انہیں مدینہ المنورہ میں دفن کیا گیا۔ تو بہرحال دوستو، یہاں تک ہم نے آپ کو سادہ الفاظ میں یہ بتانے کی کوشش کی کہ یہ معاملہ تاریخی طور پر کیا تھا۔ اب یہاں سے آگے چلتے ہیں۔ جولائی 1923 میں یہ معاہدہ لوزان ہوا تھا، جس کے تحت ترکی سلطنت عثمانیہ کے باقی علاقوں سے دستبردار ہو گیا اور اصل ترکی اناطولیہ کو اس نے دنیا سے تسلیم کروا لیا۔ اگست 1923 کو آج سے 98 سال پہلے 98 ایئرز بیک یہ نافذ العمل ہو گیا، یعنی ایکٹیو ہو گیا۔ اب 2 سال بعد اگست 2023 میں اسے 100 سال پورے ہو جائیں گے۔ پھر کچھ دوست ہی کہہ رہے ہیں کہ 2023 میں یہ معاہدہ ختم ہو جائے گا، جس کے بعد ترکی ان علاقوں یعنی عرب علاقوں عراق، شام، لبنان، اسرائیل، فلسطین، اردن، سعودی عرب اور کویت پر اپنا کنٹرول واپس لے لے گا، یا پھر سلطنت عثمانیہ بحال کرنے کی کوشش میں آزاد ہوگا۔ طیب اردوان خلافت کا منصب بھی بحال کر سکیں گے اور مسلم دنیا کو ایک قیادت فراہم کریں گے۔ تو دوستو، کیا 100 سال بعد معاہدہ لوزان ختم ہو جائے گا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا میں ایسا کوئی اصول طے نہیں ہے جس کے مطابق 100 سال بعد معاہدے ختم ہو جاتے ہیں۔ ہر معاہدہ جب سائن کیا جاتا ہے تو اس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ یہ معاہدہ کب تک کے لیے قابل عمل ہے۔ معاہدہ لوزان میں ایسا کچھ بھی نہیں لکھا کہ یہ 100 سال بعد ختم ہو جائے گا یا رہے گا، یا اس کی کوئی اور ایکسپائری ڈیٹ ہے یا نہیں۔ لیکن اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر اس حوالے سے عالمی قانون خاموش ہے تو پھر یہ معاہدہ کب تک چلے گا؟ تو مائی کیوریس فیلوز، اصل بات یہ ہے کہ کوئی بھی عالمی معاہدہ پتھر پر لکیر نہیں ہوتا، یہ کبھی بھی کسی بھی وقت ختم کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ایک شرط ہوتی ہے۔ وہ شرط یہ ہے کہ معاہدہ ختم کرنے والے میں اتنی طاقت ہونی چاہیے کہ وہ اس کے نتائج برداشت کر سکے، وہ نئے معاہدے کو اپنی مرضی کے مطابق کروا سکے اور پھر اس پر عمل بھی کروا سکے، دنیا سے منوا بھی سکے۔ جیسے دیکھیے کہ ہٹلر نے پہلی جنگ عظیم کے دوران کیے ہوئے عالمی معاہدے توڑ دیے تھے، لیکن پھر آپ جانتے ہیں کہ کیا ہوا اس کے بعد؟ پوری دنیا کو اس کی قیمت دینا پڑی، اور جرمنی کو خاص طور پر۔ اسی طرح ٹرمپ نے بھی، ابھی کل کی بات ہے، کہ ڈیموکریسی کے ذریعے آنے کے باوجود ایران اور یورپی یونین سے کیے ہوئے اپنے ہی ملک کے معاہدے توڑ دیے، بلکہ انہوں نے تو دوستو ماحولیات کو بچانے کے لیے، انوائرمنٹ کو سیو کرنے کے لیے جو معاہدے ہوئے تھے وہ بھی توڑ دیے تھے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ پھر کیا ہوا؟ اپنی بہت ہی مقبولیت کے باوجود دنیا نے ان کے ساتھ چلنے سے انکار کر دیا، اور اب نیا امریکی صدر وہی معاہدے دوبارہ سے کر رہا ہے۔
हालांकि ट्रंप ने दोस्तों जो मुआहदे तोड़े उनमें किसी मुल्क पर कब्जा करने जैसी कोई बात भी नहीं थी। ये तो महज ऐसे मुआहदे थे जिनमें अमेरिका कुछ फंडिंग करता था तो उसने ये फंडिंग बंद कर दी, या कुछ पाबंदियों की बात थी जो उसने बहाल कर दी थी, बस इतना सा काम था। लेकिन वो ये काम भी ना कर सका और ये कायम ना रख सका। तो जब आज की सुपर पावर अमेरिका, नंबर 1 इकोनॉमी, नंबर 1 फौज ये नहीं कर पाई, तो दुनिया की 9th पावरफुल मिलिट्री तुर्की इससे 1000 गुना बड़ा काम कैसे कर पाएगा? हरगिज़ नहीं। हाँ, एक काम वो कर सकते हैं, वो ये कि मुआहदा लौज़ान के तहत उनके मुल्क के अंदर से आबनाए बास्फोरस से आलमी तिजारत होती है, जिसमें यूरोपी और एशियाई ममालिक अपना सामान तिजारत भेजते हैं, वहाँ से क्रॉस करके गुजरते हैं। तैयब उर्दवान ये रास्ता बंद कर सकते हैं या इस पर जो ड्यूटी तुर्की हासिल करता है उसको बढ़ा सकते हैं। जहाँ तक दोस्तों रास्ता बंद करने की बात है, तो वो तुर्की इसलिए नहीं कर सकता कि इससे तुर्की सालाना ऑलरेडी अरबों डॉलर्स का फ़ायदा उठा रहा है, तो वो ये फ़ायदा क्यों छोड़ेगा? हाँ, रही बात ड्यूटी बढ़ाने की कि ज़्यादा फ़ायदा उठाए, तो वो ऐसा कर सकता है, लेकिन ऐसा करते हुए उसे उन आलमी मुआहदों को भी देखना होगा, उन पर नज़र रखना होगी, नई नेगोशिएशन करना होगी, जिसके तहत आबनाए बास्फोरस स्ट्रेट से ये सारी तिजारत चल रही है। लेकिन ये बहरहाल वो एक छोटी सी चीज़ है जो तैयब उर्दवान इकोनॉमिकली शायद हैंडल कर लें अच्छी सफारतकारी और अपने बलबूते पर। इसके अलावा मुआहदा लौज़ान की हर चीज़ आउटडेटेड हो चुकी है, क्योंकि जब मुआहदा हुआ था तो इराक, उर्दन, इसराइल, फ़लस्तीन, लिबनान और शाम वगैरह के ये इलाके आज़ाद ममालिक थोड़ी थे। यहाँ तो कॉलोनियल पावर्स फ्रांस और बरतानिया का कब्ज़ा था। इन्हीं ताकतों ने यह मुआहदा किया था। इस मुआहदे के बाद एक और आलमी जंग हुई, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई, जिसके बाद ये कॉलोनियल पावर्स इन ममालिक को आज़ाद करके वापस चली गई। अब इस जगह पर ये सब आज़ाद अरब या गैर अरब ममालिक हैं जो मुआहदा लौज़ान के सिग्नेटरी भी नहीं हैं, इनके वहाँ दस्तखत भी नहीं हैं। ये भला क्यों मानेंगे किसी ऐसे मुआहदे को? और फिर ये सब वो ममालिक हैं जिन्हें तुर्की भी अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म से आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क तस्लीम करता है, इसराइल को भी। तो इस लिहाज से देखा जाए तो मुआहदा लौज़ान आज की दुनिया में वैसे ही बेकार हो चुका है। हाँ, एक और बात याद आई दोस्तों, ये बात इतनी सादा है कि मैंने इसे शुरू में पॉइंट्स में नोट ही नहीं किया, लेकिन हमारे दोस्त जनरल साहब बज़िद थे कि कुछ लोग वाकई यही समझ रहे हैं, इसलिए बताना पड़ेगा कि वो क्या बात है। कुछ लोग पूरी संजीदगी से समझते हैं कि तुर्की को सल्तनत उस्मानिया की बहाली के लिए ताकत इस्तेमाल करने की ज़रूरत ही नहीं, उसे मसल्स दिखाने की ज़रूरत हरगिज़ नहीं। तैयब उर्दवान अरब ममालिक को सिफारतकारी से, प्यार मोहब्बत से, सियासी डायलॉग के ज़रिए खिलाफत उस्मानिया के झंडे तले जमा कर लेंगे। अब इस दलील के जवाब में यही कहा जा सकता है कि इस सादगी पे कौन ना मर जाए है खुदा, लड़ते हैं और हाथ में तलवार भी नहीं। अरब ममालिक और वो भी तुर्क बालादस्ती को, सुपीरियरिटी को तस्लीम कर लें, हंसी खुशी सियासी डायलॉग से मान जाएं। दोस्तों, अरब दुनिया की तो तुर्की से बाकायदा सख्त दुश्मनी है, और आज से नहीं सदियों से है। ख़ास तौर पर सऊदी अरब तो तुर्क सदर तैयब उर्दवान को बिल्कुल पसंद नहीं करता। अरब ममालिक में तो तुर्की के ड्रामे तक देखने पर पाबंदी है। पाकिस्तान में धड़ाधड़ दिखाए जाने वाले और मकबूल आम अर्तुगरुल ड्रामे के जवाब में अरबों ने किंगडम ऑफ फायर के नाम से एक जवाबी ड्रामा भी बना रखा है, जिसमें सल्तनत उस्मानिया को जालिम और मुसलमानों का कातिल दिखाया गया है। इसमें तुर्क सुल्तान सलीम याऊस जो पहले खलीफा बने, उनकी कहानी दिखाई गई है, जिसमें दिखाया गया है कि सलीम याऊस मुसलमानों की ममलूक सल्तनत को खून में नहला देते हैं, हज़ारों बेगुनाह शहरियों को कत्ल कर देते हैं और फिर खिलाफत उस्मानिया के मनसब पर कब्ज़ा कर लेते हैं। तो इन हालात में इतनी मुखालफत में आपको फिर भी लगता है कि अरब ममालिक राज़ी खुशी अपनी आज़ादी को, खुद मुख्तारी को सिर्फ इसलिए कुर्बान कर देंगे ताकि तैयब उर्दवान या कोई और तुर्क खलीफा बन सके? हाँ, खाइयो मत फरेब हस्ती, हर चंद कहें कि है नहीं है। किस्सा मुख्तसर दोस्तों के कोई रोमन डिसेंडेंट कितना भी चाहे कि रोमन एम्पायर दोबारा खड़ी करे, वो अब ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि एक शख्स मुसोलिनी ने अभी पिछली सदी में इसकी कोशिश की, और आप हमारी इस डॉक्यूमेंट्री फिल्म में उसका अंजाम देख चुके हैं कि रोमन एम्पायर तो क्या खड़ी होती, उसकी अपनी लाश कई दिन तक हवा में खड़ी रही।
اسے مارنے کے بعد لٹکا دیا گیا، ایک عبرت کا نشان بنا دیا گیا۔ چنگیز خان کا کوئی باقی وارث منگولیا سے اٹھ کر اس کی عظیم منگول امپائر کبھی دوبارہ کھڑی اب نہیں کر سکتا۔ افریقہ والے کچھ کر لیں، کارتھیجین امپائر اب ختم ہو چکی، اور وہ بھی ہمیشہ کے لیے۔ برطانیہ کی سورج نہ غروب ہونے والی سلطنت کبھی لوٹ کر نہیں آئے گی، کیونکہ یہ ایک نئی دنیا ہے، اس کی نئی حقیقتیں ہیں، اور کسی کے خواب دیکھنے سے یہ حقیقتیں بدل نہیں سکتی۔